Welcome to Global Quran fi Zawiyatul Quran. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. करके हज दिल साफ न हुआ तो क्या फायदा। करके हज दिल साफ न हुआ तो क्या फायदा। पढ़ के कुरान कुछ अमल न आया तो क्या फायदा। खा के नफ्स के हाथों तमाचा फिर भी होश न आया तो क्या फायदा। पहुँच कर कब्र में भी फितनों से बाज न आया तो क्या फायदा। 14वें पारे में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को खुश आमदीद कहती हूँ। अल्लाह करे ये ट्रांसमिशन अल्लाह कबूल कर ले और इसका फैज़ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को नसीब करे। ये वो ट्रांसमिशन है जो मेरे आका की बारगाह में तोहफतन पेश किया है। इसको मैंने आका की उम्मत के लिए फी सबीलिल्लाह डोनेट किया है। कोई लालच नहीं, कोई गरज नहीं, कोई फीस नहीं, कोई कोर्स नहीं। इसको अल्लाह करे मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबूल फरमा ले और इसका फैज़ इस वक्त इस उम्मत को जितनी ज़रूरत है अल्लाह ताला उन तक पहुंचा दे। आज के पारे में कुछ मुनकर दिल, कुछ मुजरम दिलों का जिक्र है और मुजरम और मुनकर होकर अल्लाह ताला ने फिर दो और कैटेगरी बताई है कि मुतमिन दिल कैसे होता है। चौदहवें पारे को रिसर्च किया गया तो टोटल 5 पॉइंट ऐसे मिले जिनमें अल्लाह ने कलूब का यानी कल्ब का जिक्र किया था। आइए पारे का आगाज करते हैं। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अल्लाह करे 14वें पारे का फैज हमें नसीब हो जाए। इसमें भी 2 ही कॉलम होंगे। पहले में आयात नंबर, हम आयात के नंबर मेंशन करेंगे और आपने आयत खुद से ढूंढकर हाईलाइट करनी होगी। 14वें पारे में सूरत हिजर की आयत नंबर 12 है। कज़ालिका नस्लुकुहु फी कुलूबिल मुजरिमीन। अब अगले में हम इसका पॉइंट लिखेंगे। कज़ालिका नस्लुकुहु फी कुलूबिल मुजरिमीन। मुजरम दिल कौन से हुआ करते हैं और यहाँ पे हम हाईलाइट करेंगे मुजरम दिल, जुर्मदार दिल, ऐसे दिल जो जुर्म के मुर्तकिब हैं, ऐसे दिल जो जुर्म करते हैं। तो इस जुर्म वाले दिल या मुजरम दिल, हम तो समझते थे कि बंदे मुजरम होते हैं, कानून उनको थाने या जेल में भेजता है। अल्लाह उन दिलों को क्या करता होगा जो दिल मुजरम बन जाते होंगे। और आपको पता है मुख्तलिफ गुनाहों की मुख्तलिफ सजाएं हैं, कुछ जाहिरी हैं, कुछ बातनी हैं। लेकिन हमारे कुलूबुल कुरान का सफर चूंकि ओवरऑल बातन को प्रेजेंट करेगा, इसको हम जाहिरी या दुनियावी तौर पे नहीं परखेंगे, इसको हम दिल की दुनिया पर लेंगे कि बंदा जब जुर्म करता है तो फिर वो क्या करता है और अल्लाह के यहाँ मुजरम लिख दिया जाता है। तो अल्लाह ताला ने इस मुजरम को इस आयत के अंदर या इस जुर्म को इस आयत के अंदर गुनहगार कहा है और इस तरह हमें
ایک پہچان ہوگی ایک ایسے دل کی کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے مجرم دل کہا۔ ایک دل آ گیا، اس کو آپ دلوں کی اقسام بھی کہہ سکتی ہیں اور دلوں کی پہچان بھی کہہ سکتی ہیں۔ آگے ہمارے پاس دوسری آیت ہے سورۃ النحل، آیت نمبر 22 ہے۔ ان کے دل منکر ہو گئے۔ کیوں ہو گئے؟ کیا وجہ تھی؟ یہاں ہم نام رکھیں گے قلوبہم منکرہ، منکر دل، انکاری دل، ایسے دل کہ جو انکار ہو گئے۔ اگر ہم اس کو ایسے جوڑیں تو بے جا نہ ہوں گے کہ یہ دلوں کی مجرم تھا، نہیں بدلا، منکر ہو گیا۔ بے شمار زندگی ایسی ہیں کہ ظاہر مسلم ہیں لیکن ان کے اندر کا جو باطن ہے وہ منکر ہے۔ کئی لوگ آپ کو ایسے ملیں گے منافق، نفاق والے اور مجرم دل اور قلوب والے۔ یہ کیسے ہوتا ہے؟ اس کی کہانی کچھ یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی روحوں کو ازلی منکر یا ازلی مجرم بنایا ہے۔ جب اس کی روح کو بنایا گیا تھا تو آسمانوں پہ فیصلہ ہو گیا تھا کہ یہ جو روح ہے، یہ جو چیز ہے، یہ کفر والی ہوگی، یہ منکر والی ہوگی، یہ انکاری روح میں سے ہے۔ لیکن کیا ہوا کہ وہ روح جس گھر میں آئی یا جس جسم کے اندر آئی وہ مسلمانوں کا گھرانہ تھا۔ اب ظاہری بات ہے کہ مسلمانوں اور مومنوں کے گھر میں وہ روح جس جسم کے اندر آئی، اس نے دیکھا دیکھی یا پھر والدین کی صحبت سے اس نے کیا کیا کہ نمازیں بھی پڑھی، روزے بھی رکھے، لیکن دل نہیں بدلا۔ یہ کیسے ہوتا ہے؟ کیونکہ یہ تاریخ ہے اسلام کی کہ کفر کے گھر اسلام پلتا ہے اور اسلام کے گھر کفر پلتا ہے۔ فرعون کے گھر موسیٰ پلے اور آزر کے گھر حضرت ابراہیم پلے بڑھے۔ یہ کیسے ممکن ہوا؟ یہ اوپر کی کہانی ہے۔ اگر آپ یہ کہیں اللہ سلیکٹ کرتا، حضرت موسیٰ کو کسی پاک گھرانے میں بھیجتا، وہ اچھا سا والد ہوتا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جو تھے وہ کسی بڑے بندے کے گھر پیدا ہوتے، اللہ کو یہ نہیں چاہیے۔ وہ جو فیصلہ ہونا تھا وہ ایک ہی دفعہ ہو گیا۔ اب وہ سٹیمپ شدہ کوئی روح کس گھر میں آ رہی ہے، بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ وہاں پہ سارے کافر ہوتے ہیں اور وہ ظاہری طور پر کافر ہوتا ہے لیکن دل مسلم ہوتا ہے کیونکہ اس کا ازلی فیصلہ ہو چکا ہوتا ہے۔ بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ گھرانہ مسلمانوں کا ہوتا ہے لیکن چونکہ وہ ازلی منکر ہوتا ہے اور اس کے اندر کی روح منکر ہے، پھر والدین تھک جاتے ہیں کہ بچے کا اسلام میں دل نہیں لگتا، قرآن نہیں سنتا، گانے بھی سنتا ہے، توجہ دیتے ہیں، والدین کوشش کرتے ہیں، استاد اچھے سے اچھا رکھتے ہیں لیکن بدلاؤ نہیں پاتے۔ وجہ کیا ہے؟ یہ فیصلے اوپر ہو چکے ہیں۔ تو منکر دل کیسے بنتا ہے؟ جو اللہ کا انکاری دل ہے، جس پہ اللہ رب العزت نے کہا کہ اگر مجرم دل نے اپنی اصلاح نہ کی تو وہ منکر بن گیا۔ سورۃ نحل کی آیت نمبر ہے 46۔ ان کا چلنا پھرنا اللہ کو عاجز نہیں کر سکتا۔ یہاں پہ ہمیں دل کا، قلب کا معنی ملا چلنے والا، گھومنے پھرنے والا، اور یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے دل کا مطلب بتا دیا۔ یہ غور کرنے کی جگہ ہے۔ ہر پارے میں قلب کا معنی آ رہا ہے الٹنا پلٹنا، گھومنا پھیرنا اور اس کو چلانا۔ وہی جو ہم نے سٹارٹ میں کلاک بنایا تھا اور گھڑی کی سوئی ٹک ٹک کر چل رہی تھی، تو بندہ مومن تیرا دل اللہ کے ذکر کے ساتھ چلنا چاہیے۔
हर सांस में अल्लाह का नाम निकलना चाहिए ताकि तेरा रब के साथ रिलेशन अच्छा जुड़ सके। और रब यही चाहता है, इसीलिए शायद अल्लाह ताला बार बार कहीं ना कहीं कल्ब का मानी याद करवा देता है कि बंदे इस दिल को नहीं भूलना, इसको अल्लाह के जिक्र के साथ जारी रखना है। और कल्ब जारी कैसे होगा? आप कोई 10 मिनट जिक्र करेंगे, बैठ जाएंगे, फिर मसरूफ होंगे तो भूल जाएंगे, और फिर काम लेंगे जी तो वही हो गया जैसे कोई मुलाजिम काम करे और आप देख रहे हैं तो वो काम कर रहा है और बैठ गए तो वो भी बैठ जाएगा। इस सोए हुए कल्ब को जगाना है। जगाने के लिए कुछ वर्जिश, कुछ रब की जुस्तजू, कुछ दुआएं आपको करनी पड़ेगी। आपके अंदर उस रब की मोहब्बत, लगन और तड़प ही नहीं है। रब की मोहब्बत और रब मिलता है तड़प से। सबसे पहला पॉइंट यही है, अगर आपके अंदर उस रब के लिए तड़प नहीं है कि मैं रब को मिलूं, तड़प ये है कि मैं जन्नत में चला जाऊं, तड़प ये है कि जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम ले लूं, तड़प ये है कि अल्लाह कब्र के अजाब से बच जाऊं, तड़प ये है कि शहीद मर जाऊं। जब तक जिंदगी में अल्लाह से अल्लाह को मांगा ही नहीं है तो फिर रब खुद नहीं आएगा। वो मांगने से, वो ढूंढने से मिलेगा। तो हर पारे में एक आयत हमें रिमाइंडर करवाती है कि बंदे अपने कल्ब को मेरे नाम के साथ चला। कभी इसीलिए अल्लाह बार बार कोई ना कोई मानी जिक्र करते रहते हैं। सूरतुन नहल है, आयत नंबर 106। इल्ला मन उक्रिहा व क़ल्बुहु मुतमइन्नुम बिल ईमान। क्या कहूँ सोने रब के, फिर इत्मीनान का जिक्र आ गया। अल्लाह ताला का ये अंदाज बड़ा दिल को लगा है। मुजरम दिल बनाया, मुनकर दिल बनाया। सेट यही करते हैं कि अच्छा ये बंदे के दिल थे और अभी वक्ती हमारे ऐसे हैं। अल्लाह का करम हुआ, रमजान आया, दिल की फिक्र थी, दिल में अल्लाह का जिक्र चलने लग गया। अब अल्लाह ताला क्या करेंगे, इसको हम ईमान से मुतमिन दिल लिखेंगे। हर आयत में अल्लाह बार बार कहानी वही कहानी रिपीट कर रहे हैं कि बंदे जब तेरा दिल चलने लगा, मुजरिम था या मुनकर था या काफिर था या वटेवर जो भी था, लेकिन जिस दिन तूने रब को दिल में बसा लिया और दिल रब के नाम के साथ चलने लगा, अब अल्लाह तुझे पहली चीज इत्मीनान देगा। और इत्मीनान, जैसा कि मैं बता चुकी हूँ कि इत्मीनान वो चीज है जिसका ताल्लुक न अक्ल से है, न दिमाग से है, न नफ्स से है। इसका ताल्लुक डायरेक्ट कल्ब से है। और इस कल्ब के चलने से अल्लाह जो इत्मीनान देगा, इत्मीनान वो कैफियत है कि बंदे और बुराई के दरमियान एक आड़ बन जाएगी। बंदा उस तरफ जाएगा ही नहीं और उसको वो दिखेगी नहीं। वो तस्कीन जो अल्लाह ताला के कामों से उस बंदे को मिलनी है। क्या कहें उस रब के, जरा अंदाज देखिए अल्लाह ताला का कि मैं कैसे करता हूँ, फिर कैसे कर देता हूँ, फिर कैसे करता हूँ। फिर अल्लाह ताला बंदे को तसल्ली भी देता है। ये इब्तदा है, जब बंदा अल्लाह के साथ जुड़ता है तो पहली चीज इत्मीनान नसीब होती है। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। आखिरी आयत है सूरतुन नहल, आयत नंबर 108 है। अल्लाह ताला ने पर्दा खींच दिया, लकीर खींच दी। मैं नया मानी लिखूंगी हद बंदी करके। इसका मानी वैसे आम कहा जाता है क़बा अल्लाहु
علی قلوبہم وسمعہم وابصارہم۔ سورۃ النحل بتاتی ہے کہ اللہ نے مہر لگا دی دلوں پر اور اس کے ساتھ کان اور اس کی آنکھوں پر بھی۔ حد بندی، کہتے ہیں فلاں علاقہ بارڈر کے قریب ہے۔ بارڈر کا مطلب ہے حد بندی۔ یہ جگہ ہماری ہے، یہ جگہ کسی دوسرے ملک کی ہے۔ جب بندہ بھی حد سے کراس کرتا ہے تو اللہ حد بندی کی لائن کھینچ دیتا ہے، تو ادھر میں ادھر، اب تیرا میرا کوئی جوڑ نہیں ہے۔ جب مہر لگتی ہے تو مہر تو دل پر لگنی ہے اور اس سے دل ہی متاثر ہونا چاہیے تھا۔ یہ دل ہے اور اس کا نام قلب ہے۔ اگر اس کے اوپر سٹیمپ لگتی ہے تو اس کے ساتھ دو چیزیں اور بھی متاثر ہوتی ہیں۔ اب یہ جو اس کی طرف تین چیزیں آ رہی تھیں، زبان، آنکھیں اور کان، ان تینوں چیزوں کا تعلق ڈائریکشن دل کے ساتھ تھی۔ جب مہر لگی تو یہ دو چیزیں متاثر ہو۔ یہ ابھی کھلی ہے، اس کو چرب زبانی کہہ سکتے ہیں کہ بندے پہ مہر لگی، صرف یہ دو راستے بند ہوں گے، یہ ابھی بند نہیں ہوگا۔ اور یہ ہے کہ جب دل پہ مہر لگی تو اس کے ساتھ صرف دو چیزیں اور بھی متاثر ہوں گی۔ اس بندے کو آپ سناتے رہیں گے، حق دکھاتے رہیں گے، لیکن وہ اندھا بہرا بنا رہے گا، اس کو اس کی پہچان نہیں آئی۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا طریقہ کار دیکھیے ذرا، مجرم دل اور منکر دل۔ پھر اللہ نے کہا کہ دل جتنا بھی مجرم ہو جائے چل جاتا ہے اللہ کے ذکر سے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میرا پہلا سٹیپ یہ ہے کہ جب بندہ میرے ذکر سے جڑتا ہے اور قلب صاف کرتا ہے، سب سے پہلے اس میں اطمینان بھرتا ہوں، اور پھر اللہ نے کچھ دلوں کا ذکر کیا کہ اس میں حد بندی کرتا ہوں، مہر لگاتا ہوں۔ جب مہر لگاتا ہے تو اس آیت نے ہمیں بتایا کہ یہ مہر تھوڑی سی بڑی مہر ہے، اسی لیے چھوٹی مہر کو خاتم اللہ کہا تھا، یہ بڑی مہر کو توابہ اللہ کہا ہے۔ کہ وہ چھوٹی مہر تو وہ اور طرح کی تھی، یہ مہر ایسی ہے قلب پہ لگے گی، ان دونوں کو بھی متاثر کر دے گی، ان کو بھی بند کر دے گی، اور صرف زبان ابھی جاری رہے گی لیکن قلب اس کا بند ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی آج کا سیگمنٹ پورا ہوا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آؤ پڑھتے ہیں قرآن، آؤ پڑھتے ہیں قرآن، آؤ پڑھتے ہیں قرآن، آؤ پڑھتے ہیں قرآن۔ مومن کی ہے یہ پہچان، شوق سے پڑھتی ہے قرآن۔ مومن کی ہے یہ پہچان، شوق سے پڑھتی ہے قرآن۔ جنت میں یہ پہنچائے گا، پیارے نبی کا ہے فرمان۔